पंजाब के सूबाई दारुल हुकूमत लाहौर में एक अदालत ने सार्फिन को ऑनलाइन ऐप्स पर जुआ खेलने की तरगीब देने के इल्जाम में गिरफ्तार पाकिस्तानी यूट्यूबर सादुर रहमान अल मारूफ डकी बाई को मजीद 4 रोजा जिस्मानी रिमांड पर नेशनल साइबर क्राइम एजेंसी के हवाले कर दिया है। लाहौर में पेश आने वाला ये वाकया न सिर्फ यूट्यूबर्स के लिए एक बड़ा सबक है बल्कि इस बात की भी निशानदेही करता है कि हमारे मुल्क में कानून का इस्तेमाल किस तरह पसंद और नापसंद की बुनियाद पर किया जाता है। सादुर रहमान, जिन्हें ज्यादातर लोग डकी बाई के नाम से जानते हैं, पाकिस्तान के उन यूट्यूबर्स में शामिल हैं जिनके लाखों फॉलोअर्स हैं और नौजवान नस्ल उन्हें दिलचस्पी से देखती है। 2 रोज कबल जब वो अपनी अहलिया के साथ बैरून मुल्क सफर के लिए लाहौर एयरपोर्ट पहुंचे तो इमिग्रेशन काउंटर पर ही उन्हें हिरासत में ले लिया गया। अब अदालत ने उन्हें मजीद 4 दिन के जिस्मानी रिमांड पर साइबर क्राइम एजेंसी के हवाले कर दिया है। उन पर इल्जाम है कि उन्होंने अपने यूट्यूब चैनल और सोशल मीडिया अकाउंट्स पर मुख्तलिफ ऑनलाइन जुआ खेलने वाली एप्स की तशहीर की और ये एप्स गैर रजिस्टर्ड थी। तफ्तीशकारों के मुताबिक डकी बाई के मोबाइल फोन से चैट्स और लेन देन के शवाहिद मिले हैं और दावा किया जा रहा है कि वो एक जुआ ऐप के कंट्री मैनेजर भी थे बगैर स्टेट बैंक या FBI की इजाजत के। बज़ाहिर ये एक कानूनी केस लगता है मगर हकीकत इससे ज्यादा पेचीदा है। पाकिस्तान में कई मशहूर शख्सियात ऐसी ही ऐप्स की तशहीर कर चुकी हैं मगर उनके खिलाफ कभी कार्रवाई नहीं हुई। सवाल ये है कि सिर्फ डकी बाई को क्यों निशाना बनाया गया। नाकदीन के मुताबिक असल वजह यह है कि डकी बाई ने इमरान खान के बारे में मुस्बत राय दी थी और सोशल मीडिया पर उनके हक में ट्वीट्स किए थे जो बाद में जबरदस्ती डिलीट करवाए गए। यहाँ असल दुख की बात यह है कि मुल्क में बड़े बड़े सियासतदान और बासर लोग अरबों की करप्शन करके भी हीरो बन जाते हैं, हुक्मरानों की कुर्सी पर बैठ जाते हैं, मगर आम शहरी या मशहूर यूट्यूबर अगर हुक्मरानों के खिलाफ या मुखालिफ बयानिए के हक में बात कर दे तो उसे फौरन कानून की गिरफ्त में ले लिया जाता है। ये केस इस बात का आईना है कि पाकिस्तान में इंसाफ का निजाम किस कदर दोहरा है। एक तरफ लुटेरों और ताकतवरों के लिए सब कुछ जायज है जबकि दूसरी तरफ अवाम या नौजवानों को अपनी पसंद नापसंद के मुताबिक घसीटा जाता है। यही वो तल्ख हकीकत है जो इस माशरे में इत्मीनान और इंसाफ के फुकदान को जन्म देती है। देखिए किस तरह डकी बाई को घसीटते हुए लेकर जाया जा रहा है। सामने भाई क्या कहेंगे? देखिए भाई बताएंगे कुछ कहेंगे भाईजान के मुताबिक क्या कहेंगे? पाकिस्तान में करप्शन इस कदर आम और मजबूत जड़ें पकड़ चुकी है कि अब ये हुकूमत के लिए किसी मसले की फहरिस्त में शामिल ही नहीं रही। आज की काबीना को देख लीजिए, वजीर आजम से लेकर सदर तक और एक आम वजीर से लेकर आला मुशीर तक हर एक पर अरबों और खरबों रुपए के करप्शन स्कैंडल्स के संगीन इल्जामात हैं। उनके महल्लात, गैर मुल्की जायदादें, ऑफशोर कंपनियां, महंगी गाड़ियां और बेहिसाब दौलत किसी राज की तरह छुपी हुई नहीं बल्कि सबके सामने है। लेकिन इन सब के बावजूद वो इक्तिदारी के ऐवानों में बैठकर फखर से खुद को अवामी नुमाइंदा और खादम कहलाते हैं। ये एक खुली हकीकत है कि इस मुल्क में कानून और इंसाफ का निजाम ताकतवर के सामने बेबस हो जाता है। जब कोई बड़ा सियासतदान या हुकूमती रुकन अरबों रुपए के करप्शन करता है तो इदारे चुप साध लेते हैं। कभी नैब खामोश हो जाता है, कभी FIA और कभी FBR को अंधा और बहरा बना दिया जाता है और कभी अदलिया के फैसले भी ताकतवर के मफाद के मुताबिक बदल जाते हैं। यूँ लगता है कि अरबों खरबों की करप्शन इस मुल्क में एक मामूली बात है जिस पर कोई सवाल करने की जरूरत नहीं करता। लेकिन दूसरी तरफ एक आम यूट्यूबर जो महज एप्स की तशहीर करता है अचानक पूरे रियासती निजाम के लिए खतरा बन जाता है। उसे एयरपोर्ट पर अहलिया के साथ रोका जाता है, गिरफ्तार किया जाता है, अदालत में पेश किया जाता है और मजीद जिस्मानी रिमांड पर दे दिया जाता है। ये वही अदालतें हैं जो बड़े बड़े सियासतदानों के मुकदमात बरसों तक लटकाई रखती हैं और आखिर में सबको बरी कर देती हैं। ये सब कुछ देखकर एक आम शहरी के दिल में ये सवाल उभरना लाजमी है कि आखिर कानून का मियार 2 तरह का क्यों है। अरबों रुपए लूटने वाले सियासतदान और हुक्मरान ऐवानों में बैठे रहते हैं जबकि एक यूट्यूबर या आम शहरी को मामूली बात पर कानून की गिरफ्त में ले लिया जाता है। क्या ये इंसाफ है? हकीकत ये है कि इस हुकूमत के लिए करप्शन कोई मसला ही नहीं। मसला सिर्फ वो शख्स है जो हुक्मरानों के बयानिए से इख्तिलाफ करता है या उनकी पसंद के खिलाफ राय रखता है। अगर डकी बाई ने इमरान खान के हक में चंद जुमले ना कहे होते या हुकूमती सफों के खिलाफ कोई बात ना की होती तो शायद आज वो भी चैन की नींद सो रहे होते और उनके खिलाफ कोई केस ना खुलता। ये एक मजीका खेज और अफसोसनाक सूरत हाल है। अवाम के खून पसीने की कमाई लूटने वाले ताकतवर और बासर लोग खुलेआम घूमते हैं, उन पर हाथ डालने की जुर्रत कोई नहीं करता। लेकिन जो शख्स हुक्मरानों की मिजाज के खिलाफ बात कर दे या हुकूमती बयानिए को चैलेंज कर दे उसके लिए फौरन कानून हरकत में आ जाता है। यही वो दोहरा म्यार है जिसने अवाम के दिलों में ये यकीन पुख्ता कर दिया है कि पाकिस्तान में इंसाफ सिर्फ कमजोरों के लिए है और ताकतवर हमेशा बच निकलेंगे। यूँ लगता है जैसे इस मुल्क में इदारों का असल काम करप्शन रोकना नहीं बल्कि
بلکہ عوام کو یہ دکھانا ہے کہ قانون صرف چھوٹے لوگوں کے لیے ہے۔ یہ تماشا نہ صرف مزید خیز ہے بلکہ ایک ایسے نظام کا منہ بولتا ثبوت بھی ہے جو انصاف کی بجائے طاقتوروں کے مفاد کے گرد گھومتا ہے۔ ڈکی بھائی کی گرفتاری کے بعد سامنے آنے والی خبروں نے عوام کے اندر ایک اور سوال کھڑا کر دیا ہے۔ اب یہ بات صرف الزام یا مقدمے تک محدود نہیں رہی بلکہ اطلاعات کے مطابق گرفتاری کے دوران ان پر تشدد بھی کیا گیا۔ یہ انتہائی افسوسناک اور تشویشناک پہلو ہے کیونکہ ایک ایسے شخص کے ساتھ جس نے کوئی قتل یا دہشت گردی نہیں کی بلکہ صرف ایک یوٹیوبر ہونے کے ناطے کچھ ایپس کی تشہیر کی تھی، اس قدر سخت رویہ کسی طور جائز نہیں بنتا۔ اصل بات سب کو سمجھ آ رہی ہے۔ ڈکی بھائی کو نشانہ بنانے کی وجہ وہ چند ٹویٹس اور جملے ہیں جو انہوں نے عمران خان کے حق میں کہے تھے۔ یہ وہ جرم ہے جو ہمارے ملک میں ناقابل معافی سمجھا جاتا ہے۔ جو بھی شخص عمران خان کے ساتھ اپنی ہمدردی کا اظہار کرے، چاہے وہ سیاستدان ہو، صحافی ہو یا پھر کوئی یوٹیوبر، فوراً اداروں کے ہتھے چڑھ جاتا ہے۔ ڈکی بھائی کے ساتھ جو کچھ کیا جا رہا ہے اس کا مقصد صاف ہے، انتقام۔ یہ صرف ایک فرد کو سزا دینا نہیں بلکہ باقی تمام مشہور شخصیات، یوٹیوبرز اور فنکاروں کو یہ پیغام دینا ہے کہ اگر آپ نے عمران خان یا اپوزیشن کے حق میں زبان کھولی تو آپ کے ساتھ بھی یہی سلوک ہوگا۔ اس خوف کا ماحول جان بوجھ کر بنایا جا رہا ہے تاکہ کوئی دوسرا شخص ہمت نہ کرے۔ یہ ایک ایسا رویہ ہے جو کسی جمہوری معاشرے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ اختلاف رائے کو دبانے کے لیے طاقت کا استعمال نہ صرف بنیادی انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے بلکہ یہ اس بات کا کھلا ثبوت بھی ہے کہ حکومت اپنی کمزوری کو طاقت کے ذریعے چھپانا چاہتی ہے۔ ڈکی بھائی کے ساتھ نفرت انگیز سلوک اور گرفتاری کے دوران تشدد دراصل اس پورے نظام کی عکاسی کرتا ہے جہاں انصاف اور قانون کو ذاتی پسند و ناپسند کے تابع کر دیا گیا ہے۔ اگر کسی نے اربوں کی کرپشن کی ہو اور حکمرانوں کے ساتھ کھڑا ہو تو وہ محفوظ ہے، لیکن اگر کوئی نوجوان یوٹیوبر اپنی رائے میں عمران خان کو پسندیدہ قرار دے دے تو وہ قانون کے شکنجے میں آ جاتا ہے۔ یہ انتقامی کارروائیاں وقتی طور پر تو لوگوں کو ڈرا سکتی ہیں مگر حقیقت یہ ہے کہ عوام کے دلوں سے حکمرانوں کے لیے نفرت اور بے اعتمادی مزید بڑھتی ہے۔ سچائی دبائی جا سکتی ہے مگر ختم نہیں کی جا سکتی، اور ڈکی بھائی کے ساتھ ہونے والا یہ سلوک اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ سعد الرحمان عرف ڈکی بھائی کا شمار پاکستان کے انہی یوٹیوبرز میں ہوتا ہے جن کے فالوورز کی تعداد لاکھوں میں ہے۔ وہ سوشل میڈیا پر اپنی مزاحیہ ویڈیوز اور فیملی ویلاگز کے لیے جانے جاتے ہیں۔ ان کی جانب سے پوسٹ کیا جانے والا مواد ماضی میں بھی متنازع رہا ہے۔ رواں برس کے آغاز میں بھی انہیں اس وقت قانونی پریشانی کا سامنا کرنا پڑا جب ان کی موٹر وے پر لاپرواہی سے ڈرائیونگ کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی۔ تاہم لاہور ہائی کورٹ نے انہیں اس مقدمے میں حفاظتی ضمانت دے دی تھی۔ تاہم اس مرتبہ سعد الرحمان کو جس معاملے کا سامنا ہے وہ اپنے پلیٹ فارمز پر غیر قانونی جوئے کی ایپس کی تشہیر کا ہے۔ سعد الرحمان پر الزام ہے کہ وہ ان چند پاکستانی یوٹیوبرز اور سوشل میڈیا انفلوئنسرز میں شامل ہیں جنہوں نے اپنی شہرت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اور مالی فائدے حاصل کرنے کی غرض سے عام پاکستانی شہریوں کو جوئے کی ایپس میں سرمایہ کاری کرنے پر اکسایا۔ نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کی جانب سے درج کردہ FIR میں بتایا گیا ہے کہ ایجنسی کی جانب سے 13 جون 2025 کو قابل اعتماد ذرائع سے موصول ہونے والی اطلاعات کی بنیاد پر ایک انکوائری کا آغاز کیا گیا تھا۔ مقدمے کے مطابق اطلاعات یہ تھیں کہ چند سوشل میڈیا انفلوئنسرز اور یوٹیوبرز اپنی فالوئنگ اور شہرت کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اور اپنے مالی فائدے کی غرض سے صارفین کو جوئے کی ایپس میں سرمایہ کاری کے لیے اکسا رہے ہیں۔ FIR میں مزید الزام عائد کیا گیا ہے کہ اس موقع پر ملزم سے آئی فون برآمد ہوا جس کا موقع پر تجزیہ کیا اور یہ پایا گیا کہ ملزم بائنومو کی تشہیر میں ملوث چند افراد کے ساتھ رابطے میں تھے۔ مزید یہ کہ بائنومو کی جانب سے ملزم کو موصول ہونے والی ادائیگیوں اور گمراہ کن ویڈیو سے متعلق شواہد بھی موبائل فون سے برآمد ہوئے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔